actress. We are so happy to have Saba Faisal with us. Assalamu alaikum. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक. बिलाल, आपने एक शोबा नहीं गिनवाया जो जिससे मैं बड़ा अहम समझती हूँ, न्यूज़ कास्टर. बिल्कुल जी. न्यूज़ कास्टर वो एक्चुअली मैंने कहा था कुछ सरप्राइज भी रखना चाहिए ना, सब कुछ बता दिया तो एक्साइटमेंट खत्म हो जाएगी. लेकिन फिर भी जनाब यकीनन आप लोगों को भी याद होगा, हमने कहा आपकी झलक दिखा के बताएंगे ना कुछ, जिस तरह कहते हैं ना कि सब कुछ चाय पर ही हो जाएगा, रात के खाने पे कुछ नहीं होगा, कुछ समथिंग लाइक दैट. न्यूज़ कास्टर जनाब हमारे मुल्क का बहुत बड़ा नाम इस हवाले से. तो जनाब आप पूछ सकते हैं हम आपसे कि कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ. मैंने पहले भी बताया मैं बिल्कुल ठीक हूँ. हाँ जी. ज़बरदस्त. लुकिंग मींस एवरग्रीन, बहुत अच्छी लग रही हैं. 1981 में आपने अपने करियर का आगाज़ किया. यकीनन आप बहुत कम उम्र होंगी उस वक्त, और वो तो अभी भी उम्र की बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन 1981 से कैसे आगाज़ हुआ? बिलाल, सिर्फ आप मेरे करियर से 3 साल बड़े हैं, है ना? अभी प्रोग्राम से पहले बात हो रही है. जब मुझे बता रही थी 1981 में, तो मैंने कहा उस वक्त तो मुझे सिर्फ रोना आता था. तो मैं एक्चुअली 1981 में मैंने एज एन अनाउंसर टीवी ज्वाइन किया था, और उसके बाद तकरीबन मैंने 9 साल अनाउंसमेंट की. फिर इस दौरान मेरी शादी हो गई. शादी के बाद भी मैंने इसे जारी रखा. कराची चली गई, कराची से ज्वाइन किया, फिर वापस आ गई लाहौर. और फिर बच्चों की जिम्मेदारियां पता है इतनी बढ़ जाती हैं, सही बात, कि मैंने सोचा मुझे अब छोड़ देना चाहिए. टाइम बहुत देना पड़ता था. हम बाज़ दफ़ा 12 बजे जाती थी, रात 1 बजे आती थी, 2 बजे आती थी, 3 बजे आती थी. मैचेस होते थे तो हमें सुबह 8 बजे जाना पड़ता था. तो मैंने डिसाइड यही किया कि मुझे छोड़ देना चाहिए. सही. लेकिन जब मैंने अपने डिपार्टमेंट हेड से बात की, उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, तुम बिल्कुल नहीं छोड़ोगी, तुम क्यों नहीं न्यूज़ में आ जाती. मैंने कहा जी, अनाउंसमेंट कुछ सेकंड के लिए मुझे कैमरे के आगे रहना पड़ता है, मुझे बहुत मुश्किल लगता है. तो न्यूज़ तो नामुमकिन है, न्यूज़ मैं नहीं पढ़ सकती हूँ, उससे तो कंटिन्यूसली आपको कैमरा फेस करना पड़ता है. एग्जैक्टली. और फिर उर्दू बहुत परफेक्ट होनी चाहिए, और लाइव. मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, ये मुझसे नहीं होगा. कहा नहीं, तुम कर सकोगी. क्योंकि जब मैंने अनाउंसमेंट की, मेरे ख्याल में 3 महीने बाद मुझे उसमें ए कैटेगरी में, ए कैटेगरी में आपको ज्वाइन करते हैं, उसके बाद बी में ज्वाइन करते हैं ए, और फिर ओएस. और मुझे बहुत जल्दी, तकरीबन 3 महीने बाद मुझे आउटस्टैंडिंग कैटेगरी मिल गई थी. उन्होंने कहा तुम वो इतना अच्छा कर रही हो तो तुम न्यूज़ कर लोगी. मैंने कहा चले मैं ट्राई कर लेती हूँ, छोड़ने से बेहतर है मैं ट्राई कर लेती हूँ, अगर नहीं जारी रख सकी तो छोड़ दूँगी. तो इस तरह फिर मैं न्यूज़ में आ गई. लकीली न्यूज़ में तो मैं तकरीबन मैंने 20-25 दिन लोकल न्यूज़ पढ़ी. उसके बाद फिर नेशनल नेटवर्क पर खबरनामा पढ़ने लगी, और बस फिर चल सो चल. और फिर नेशनल तो वही मैंने अवार्ड जिस भी तरह विन बात कर किया. रहा कि न्यूज़ अच्छी हो या बुरी हो, लेकिन अंदाज इतना अच्छा होता था कि न्यूज़ सुनते थे लोग गौर से, और बड़ा अच्छा लगता था. नेशनल अवार्ड भी आपने विन किया, माशाल्लाह. इट्स अ बिग अचीवमेंट. बिल्कुल, मैं इट्स अ वंडरफुल अचीवमेंट इन फैक्ट. अच्छा सबा जी, ये बताएं कि फर्स्ट टाइम जो अनाउंसमेंट की थी, चाहे वो कुछ सेकंड्स की थी, याद है? नहीं बिलाल, मुझे नहीं याद. मुझे लेकिन इतना ज़रूर याद है, नीचे से मेरी टांगें कांप रही थी, और मेरी आवाज़ में वो लग़ज़िश थी, और आंखें. अच्छा, आप इस वक्त जिस सीट पर बैठे हैं, शायद थोड़ा बहुत काम ये मैं भी कर लेती हूँ. आप हमसे ज़्यादा, बल्कि हमने आपको देख देख कर सीखा है. बल्कि मैं सोच रहा था ये क्वेश्चन भी था कि चलिए क्वेश्चन मिक्स हो जाएगा बाद में. हाँ. जब मैं वो करती थी, न्यूज़ पढ़ती थी, या फर्स्ट टाइम अनाउंसमेंट की थी ना, तो मेरी आंखें पहले तो ऐसे थी, फिर शुरू की आखिर में आंखें ऐसी हो गई. मैंने कहा ख़त्म करें अनाउंसमेंट. आंखों से आपका पता चलता है आप कितने रिलैक्स हैं, आप कितने कंफर्टेबल अनाउंसमेंट या कंपेयरिंग कर रहे हैं, या आप बिल्कुल कैमरा कॉन्शियस नहीं है. Right. इंतहाई जाहिर है. इसलिए तो कहते हैं ना कि आंखें बोलती हैं. आंखें बोलती हैं, और स्क्रीन पर, कैमरे पर तो बहुत प्रोमिनेंटली बोलती है. बिल्कुल ठीक. अच्छा, ये सवाल मैं पूछना चाह रहा था आपसे कि यकीनन आप इस सीट पे ज़्यादा अरसा रही हैं, बहुत कम अरसा. अब उस सीट पे तो अब आपका इतना माशाल्लाह नाम है कि आप आई. कैसा महसूस हो रहा है आज हॉट सीट पे बैठ कर कि कोई आपका इंटरव्यू ले रहा है? हाँ, जब मैं उस सीट पर बैठती थी, मुझे लगता था वो बहुत मुश्किल काम है. इसलिए कि सारी प्रेपरेशन हमारी होती थी, कंपेयर की होती थी, उसे क्या पूछना है, उससे किस तरह सवाल करना है. और इस सीट वाले को मैं नहीं सोचती थी कि उसने तो जो किया है वो बता देगा, आराम से जवाब दे देगा. आज मुझे लग रहा है ये भी बहुत मुश्किल काम है. और मैं सबको सल्यूट करती हूँ जो गेस्ट हमारे प्रोग्राम में आए, और उन्होंने इतने अच्छे जवाब दिए, बल्कि लाइव ट्रांसमिशंस में, टेलीफोन कॉल्स के भी, और हमारे सवालों के जवाब भी दिए. मुश्किल काम है, कोई भी काम करे मुश्किल है. अच्छा, वैसे कंपेयरिंग में आपने लाइव
کمپیرنگ بھی کی ہوئی ہے. ڈو یو تھنک کہ ریکارڈڈ کمپیئرنگ یا لائف کمپیئرنگ وچ از بیٹر دین؟ زیادہ میں نے لائیو کی ہے. اور لائیو کمپیئرنگ کا ایک ایڈوانٹیج میں یہ سمجھتی ہوں، جیسے پروگرام سے پہلے بات ہو رہی تھی، اس میں آپ کو جو کہنا ہے آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ مجھے پورا کہہ دینا ہے. پورا کہہ دیں. آپ نے جو سینٹینس منہ سے نکالا ہے، آپ مجھ سے جو سوال کرنا چاہ رہی ہیں نا، اسے آدھے میں نہیں چھوڑیں گی. ریکارڈیڈ ہے تو اوکے آپ دوبارہ کریں، جی دوبارہ کریں، میں صحیح طرح بول نہیں سکی. لیکن جب لائیو ہے تو آپ کو اس سینٹینس کو کہیں لا کر ختم کرنا ہے، کرنا ہی کرنا ہے. اس میں آپ کی کریٹیوٹی بہت بڑھ جاتی ہے. اس لحاظ سے مجھے لگتا ہے کہ لائیو ایزی ہے، اور ریکارڈنگ تو خیر یہی آسان. آپ لوگوں کو یقیناً اندازہ ہو گیا ہوگا جو میں گلا کہہ رہا تھا کہ میری غلطیاں آن ایئر کرتے ہیں، تو صبا جی نے اس کا جواب دے دیا. میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ کچھ لائیولی ہو اور لائیولی کریں ہم. خواتین ٹائمز میں آپ نے ماشاءاللہ جب آپ نے اس کی اناؤنسمنٹ کی اور بڑی پاپولر، بڑی شہرت، اس جو ٹرانسمیشن تھی پی ٹی وی کی ایک اسپیشل، اس کا کیا ایکسپیرینس بتائیں گے آپ؟ بلال، ایکچولی میں اناؤنسمنٹ، پھر نیوز اور کمپیئرنگ میں ایسے پروگرامس کی کرتی تھی، جیسے میوزیکل ایوننگ ہوئی، اس سے پہلے جو کمپیئرنگ تھی وہ میں کرتی تھی. تو یہ خواتین ٹائم جب شروع ہوا تو ہماری جی ایم تھیں منیزہ ہاشمی، جنہیں میزو آپا میں بہت ہی پیار سے کہتی ہوں. تو انہوں نے کہا کہ صبا تمہیں یہ پروگرام ہوسٹ کرنا ہے. میں نے کہا جی میں نہیں کر سکتی ہوں میزو آپا، میں تو خبریں پڑھتی ہوں، میں نہیں کر سکتی ہوں. ہمیں خبروں میں نے، کے، کاف سب لکھا ہوا ملتا ہے، ہم وہ دیکھ کر پڑھتے ہیں. تو خود سے میں نہیں تم کرو گی، تمہیں میں بتاؤں گی اور ہیلپ کروں گی اور تم یہ کرو گی. تو لہٰذا جو میری کمپیئرنگ، لائیو کمپیئرنگ یا خود سے جسے کہتے ہیں نا کمپیئرنگ، جو جنہیں آپ کہتے ہیں الفاظ کا ذخیرہ، یا آپ کے لہجے کا اتار چڑھاؤ، یا آپ کو گیسٹ کے موڈ کے حساب سے بولنا، بالکل وہ مجھے خواتین ٹائم نے سکھایا. وہ میں نے خواتین ٹائم سے سیکھا. اور جب ٹرانسمیشن وہ شروع ہوئی تھی تو شروع کے کمپیئرز میں اللہ کی مہربانی سے میرا نام ہے. اور وہ میں نے کیا، جتنا عرصہ وہ ٹرانسمیشن رہی ہے اسے ہم نے بہت انجوائے کیا، اس لحاظ سے بھی کہ خواتین کے مسائل پر بیس وہ ٹرانسمیشن تھی. لیکن بہرحال خواتین، جہاں خواتین کا ذکر ہو تو ریلیٹڈ مرد بھی ہیں، بچے بھی ہیں، ہمارا معاشرہ بھی ہے. تو ہر چیز کو ڈسکس کیا گیا، ہر چیز کو ٹچ کیا گیا، لیکن بیس خواتین کو بنایا گیا. تو اس ٹرانسمیشن کو صرف میں نے انجوائے نہیں کیا، ہمارے اسپیشلی آپ دیکھیں باقی ٹرانسمیشن تو جو کیبل ہے ان کے تھرو کہیں جاتی ہے، بالکل، لیکن ہماری پی ٹی وی کی ٹرانسمیشن دیہی علاقوں میں زیادہ دیکھی جاتی ہے، اور اس کی ویورشپ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ ہمیں فیڈ بیک گاؤں سے فیڈ بیک ملتا تھا اس ٹرانسمیشن کا. اور اس ٹرانسمیشن کی ٹائم ہے، میں بات کر سکتی ہوں؟ ضرور، ڈیفینیٹلی، میرا تو دل چاہ رہا، آپ بولتی ہیں ہم دیکھتے ہیں. اس ٹرانسمیشن کا ایک جو خاصہ تھا وہ یہ تھا کہ ہماری وہ خواتین جو پڑھی لکھی نہیں تھیں، ان پڑھ تھیں اور گھروں میں بیٹھی ہوئی تھی، اپنے ہسبینڈس کے تانے بھی سنتی تھیں، مار بھی کھاتی تھیں، باوجود اس کے وہ باندی بنی ہوئی تھیں. ان میں آپ یقین کریں ایک حوصلہ، ایک جذبہ پیدا ہوا کہ وہ گھر سے باہر نکلیں، وہ مردوں کے شانہ بشانہ کام کریں، چاہے وہ اینٹیں اٹھائیں، چاہے وہ گھروں میں کام کرتی ہیں، چاہے وہ بینکس میں ہیں کچھ، لیکن کہیں پر بھی ہیں وہ مردوں کے ساتھ ساتھ ہیں. اور میرے خیال سے یہ بہت ضروری تھا، یہ بہت ضروری ہے. اور ایک اسپیشلی جو بلال، ایک میں نے جو خواتین سے میں ملی ہوں ان میں ان خواتین کا بہت بڑا حصہ ہے جو ماں بننے والی ہوتی تھیں اور انہیں نہیں پتہ ہوتا تھا ہماری فرسٹ ایڈ اور ہماری پرابلمس کس طرح سالو ہوں گی، ہمیں ڈاکٹر کے پاس کب جانا ہے. اس ٹرانسمیشن نے ان عورتوں کے لیے بہت ہیلپ کی. ان عورتوں کو پتہ چلا کہ ہمارے حقوق کیا ہیں، ہمیں کہاں کب کیا استعمال کرنا ہے، اور انہوں نے کیا. اور اس ٹرانسمیشن نے بہت، میرے خیال سے ہم میڈیا پہ آنے والے لوگوں کے لیے جو ایکٹنگ بھی کرتے ہیں، کمپیئرنگ کرتے ہیں، اناؤنسمنٹ، جو بھی جتنے بھی پروفیشنس ہیں، مین مقصد یہی ہونا چاہیے کہ ہم اپنے معاشرے کو سدھار سکیں، انہیں اویئرنیس کر سکیں، انہیں اکنالج کر سکیں ان چیزوں سے. بالکل بڑی اچھی بات ہے.